अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ हामिद मीर। नाज़रीन, 3-4 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, उन्हीं पे बात करेंगे। उससे पहले आप सबको ईद मुबारक हो। पाकिस्तान में 10 अप्रैल को ईद उल फितर मनाई जाएगी, जबकि इंडिया और उसके अलावा बांग्लादेश में ईद उल फितर 11 अप्रैल को होगी। नाज़रीन, 3-4 जो बड़ी डेवलपमेंट्स हैं उनमें सबसे पहली और सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है उसमें अपने जो डिपॉजिट्स हैं उनको $2 अरब से बढ़ा के $5 अरब करने का फैसला किया है। और ये जो मुआहदा है, ये जो गुफ्तगू है, जब वजीर आजम सऊदी अरेबिया गए उम्रा करने, वहाँ पे उनकी मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हुई और वहाँ पे ये चीज़ तय पाई। और उसके अलावा भी 21 से $24 अरब की सरमायाकारी का उन्होंने प्लान पेश किया है, उस पर बात करेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, उसके अलावा वजीर आजम पाकिस्तान ने तुर्की के सदर और अमीर कतर को पाकिस्तान के दौरे की दावत दी है। उन्होंने दौरे की दावत वसूल की है या नहीं की और क्या कहा है, उस पर बात करेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान में जो शहरियों की टारगेट किलिंग हो रही है, जिसमें भारत मुलविस है, जिस पर दी गार्डियन न्यूज ने इंकशाफ किया था और बाकायदा रिपोर्ट शाया की थी, उस पर अमरीकी वजारत खारजा के तर्जुमान का बयान सामने आ गया है। उन्होंने खरी खरी सुना दी है। किसको सुनाएंगे, किस पे क्या बात की है, उस पर बात करेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है कि मस्जिद हराम की जो बलाई मंजिल है उससे एक शख्स ने छलांग लगा दी। बहरहाल वो शख्स अल्लाह अल्लाह करके बच गया, वो करीबुल मर्ग था, लेकिन वहाँ की जो फोर्सेस हैं उन्होंने बचा लिया। उसने छलांग क्यों लगाई, वो किस नेशनलिटी से ताल्लुक़ रखता था और उसने ऐसा क्यों किया। उसके अलावा नाज़रीन, अगर हम बात करें पाकिस्तान के स्टॉक एक्सचेंज की, तो उसने एक रिकॉर्ड अबूर कर लिया है। 70,000 इंडेक्स का हिस्सा जो है हमारी स्टॉक एक्सचेंज ने क्रॉस कर लिया है। इन्हीं तमाम डेवलपमेंट्स पे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे जो सऊदी अरेबिया का स्टेट बैंक में डिपॉजिट बढ़ाने का उन्होंने फैसला किया है। जो सऊदी अरेबिया ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में डिपॉजिट्स को 2 से 3 अरब से बढ़ाकर 5 अरब करने का फैसला किया था। इसी हवाले से जो सऊदी अरेबिया होल्डिंग कंपनी के CEO हैं उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब ने $5 अरब के सरमायाकारी मंसूबे पर जो अमल दरामद है वो तेज कर दिया है। वजीर आजम ने जो सऊदी अरेबिया का दौरा किया था और वहां पे वली अहद से मुलाकात की थी, उस मुलाकात में यही अहम पेशरफ्त हुई थी कि पाकिस्तान और सऊदी अरब $5 अरब की सरमायाकारी के जो मंसूबा है उस पर अमल दरामद तेज कर रहा है, जिस पे उन्होंने ऐलान कर दिया है सऊदी अरेबिया ने कि वो $5 अरब के डिपॉजिट्स जो है पाकिस्तान के स्टेट बैंक में रखेगा। नाज़रीन, इस $5 अरब के डिपॉजिट्स के अलावा सऊदी अरेबिया पाकिस्तान में $21 अरब की इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है और $7 अरब की जो इन्वेस्टमेंट है वो जो तांबे की कान है उस पर की जाएगी और जो बाकी $14 अरब की इन्वेस्टमेंट है वो ऑयल रिफाइनरी पर की जाएगी। इसमें नाज़रीन, वजीर आजम पाकिस्तान ने इन तमाम मंसूबों को पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान जो है एक तारीखी संग मील करार दे दिया है। उन्होंने कहा कि इससे जो पाकिस्तान की मुईशत है वो मजीद स्टेबल होगी और जो बाकी ममालिक हैं दुनिया में उनका पाकिस्तान पर एतमाद बहाल होगा। उसके अलावा नाज़रीन, वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने अमीर कतर को कॉल की और उसके अलावा जो रजब तैयब एर्दोगान है जो तुर्की के सदर हैं उनको भी कॉल की। दोनों जो ममालिक सरबराहान हैं उनको वजीर आजम पाकिस्तान ने पाकिस्तान के सरकारी दौरे की दावत दी और दोनों ममालिक के जो सरबराहान हैं उन्होंने कहा कि वो जल्द ही पाकिस्तान का सरकारी दौरा करेंगे, वो आएंगे और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात करेंगे। नाज़रीन, जो वजीर आजम पाकिस्तान के दोनों ममालिक सरबराहान से गुफ्तगू हुई, उन्होंने जल्द पाकिस्तान के दौरा करने का अंदिया भी दिया। दोनों ममालिक सरबराहान की आमद से स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन जो काउंसिल है उसका 7वां इजलास मुनक्कद होने के जो इम्कानात हैं वो भी रोशन हो जाएंगे। नाज़रीन, आपको पता होगा कि गुज़िश्ता साल दोनों ममालिक के दरमियान सफारती ताल्लुकात के क़याम पर 50वीं सालगिरह जो है वो मनाई गई थी। नाज़रीन, जो पाकिस्तान में शहरियों की टारगेट किलिंग में भारत मुलविस रहा है उस पर अमरीकी रद्द-ए-अमल सामने आ गया है। जो अमरीकी वजारत खारजा के तर्जुमान हैं उनका कहना है कि हम इन तमाम चीज़ों को बड़ी बारीक बीनी के साथ देख रहे हैं। जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो कुशीदा होते जा रहे हैं। अभी हम इस पे कुछ भी कमेंट नहीं कर रहे, अभी हम इस सूरत हाल का जायज़ा ले रहे हैं और हम दोनों ममालिक को यही एडवाइस करेंगे कि आप दोनों जो है मुतहम्मल मिजाजी के साथ बातचीत के साथ जो है हाल तलाश करें। अमेरिका का कहना था कि अभी हम इसमें कोई स्टेटमेंट नहीं दे। तो नाज़रीन, इंडिया हमेशा से इस तरह की गलीज और घटिया हरकतें करते आया है और इस तरह की हरकतें करने के बाद वो दुनिया में ऐसे बताता है कि जो है उन जैसा बड़ा और जो लिबरल मुल्क है वो कोई नहीं। वहाँ पे जो मुसलमान है और दीगर जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है। नाज़रीन, 15 जनवरी को इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो सेक्रेटरी हारजा ने इंकशाफ किया था
کہ ملک میں جو حالیہ ٹارگٹ کلنگ کے واقعات ہو رہے ہیں اس میں انڈیا ملوث ہے۔ اشوک کمار اور یوگیش کمار نامی شہریوں نے اپنے ایجنٹوں کو رقومات دے کر پاکستان میں قتل کرائے، جس کے ثبوت بھی موجود ہے۔ اور اسی بیسس پہ دی گارڈین نے جو خبر شائع کی جس میں انہوں نے کہا کہ 20 سے زائد لوگ جو بھارت نے پاکستان میں قتل کروائے ہیں، اور 20 سے زائد لوگ وہ ہیں جو انڈیا کے نظریے کے خلاف ہیں، اور انڈیا نے ان لوگوں کو جو ہے قتل کرنے کی ٹھان رکھی ہے جو ان کے نظریات اور ان کے جو دیگر چیزیں ہیں ان کے خلاف جاتے ہیں یا ان کے خلاف بولتے ہیں، تو ان کو جو انڈیا ہے وہ قتل کروا دیتا ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ ایک بڑا اور افسوسناک واقعہ جو پیش آیا کہ مسجد الحرام کی جو بالائی منزل ہے اس سے ایک شخص نے چھلانگ لگا دی۔ وہ شخص نے چھلانگ لگا کر مبینہ طور پر خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی۔ عرب میڈیا کے مطابق مسجد حرام کی جو بالائی منزل ہے اس سے چھلانگ لگانے والے شخص کو جو سیکیورٹی اہلکار ہیں انہوں نے فوری طور پر ہسپتال منتقل کر دیا اور ٹائملی اس کو جو طبی امداد مل گئی جس کے باعث وہ شخص بچ گیا۔ خودکشی کی کوشش کرنے والے شخص کی جو شناخت ہے اور قومیت ظاہر نہیں کی گئی۔ مسجد حرام کی سیکیورٹی پر مامور جو فورس ہے اس نے واقعے کی تحقیقات بھی شروع کر دی ہے۔ ناظرین، اس سے پہلے بھی ماضی میں بھی 2017 میں ایک سعودی شخص نے خانہ کعبہ کے آئین سامنے خود کو آگ لگانے کی کوشش کی تھی، لیکن سیکیورٹی فورسز نے بر وقت مداخلت کرتے ہوئے اسے بچا لیا تھا۔ اور پھر اسی طرح 2018 میں خودکشی کے ایسے 3 واقعات ہوئے، جس میں پہلا واقعہ جون میں پیش آیا جب ایک فرانسیسی شخص نے مسجد الحرام کی چھت سے چھلانگ لگا کر خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی، اور ایک ہفتے بعد بنگلہ دیشی شخص نے بھی اسی انداز میں خودکشی کی، اور پھر اگست میں ایک عرب شخص نے بھی اسی طرح اپنی زندگی کا خاتمہ کیا تھا۔ ناظرین، ماضی میں بھی اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ مکہ المکرمہ میں ہوتے رہتے ہیں، اور جو وہاں کی پولیس ہے وہ ان چیزوں کو ٹیکل کرنے کی کوشش کرتی رہتی ہے۔ بلا شبہ یہ ایک بڑی بات ہے، اور میں اس کو کہوں گا کہ مطلب وہ بندہ 2 چیزیں ہیں کہ جو بندہ وہاں پہ جا کے خودکشی کر رہا ہے وہ کس سوچ یا کس انتہا پہ ہوگا پریشانی کی یا مسائل کی، جو وہ وہاں جا کے جو ہے مسائل میں گرا ہوا ہے اور وہاں پہ جا کے وہ خودکشی کر رہا ہے۔ حالانکہ چونکہ میں خود بھی گیا ہوں، آپ میں سے اکثر اور بیشتر لوگ جو ہیں خانہ کعبہ کی زیارت کر کے آئے ہوں گے، وہاں کا عمرہ کر کے آئے ہوں گے، تو وہاں پہ تو ایک نورانی سی کیفیت ہوتی ہے، وہاں پہ تو ایک اتنا جمال ہے، ایک اتنا سکون پرور ماحول ہے، اور مدینہ کی تو کیا ہی بات ہے۔ اس کے باوجود لوگوں کا ایسا کرنا، تو اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ اپنی پریشانی کی کس نہج پہ ہے، یا اس کے علاوہ اس ایجنڈے کو کون ٹریگر کر رہا ہے، یہ چیز۔ لیکن اس کے علاوہ آج پاکستان کی جو سٹاک ایکسچینج ہے اس کے لیے ایک بڑا تاریخ ساز دن تھا کہ آج سٹاک ایکسچینج کا جو انڈیکس ہے وہ 70,000 کی جو سطح ہے وہ عبور کر گیا ہے۔ بلا شبہ پاکستان میں جو کاروباری سرگرمیاں ہیں اس میں یہ رجحان بڑھتا جا رہا ہے۔ گزشتہ کاروباری ہفتے میں سٹاک ایکسچینج میں تیزی دیکھی جا رہی تھی، اور 100 انڈیکس تاریخ میں پہلی مرتبہ 68,000 پوائنٹس کی سطح بھی عبور کر گیا تھا۔ تو بلا شبہ یہ پاکستان میں جو کاروباری حضرات ہیں ان کے لیے ایک اچھی خبر ہے، خوشی کی نوید ہے۔ ایک طرف خوشی کی جو خبر ہے وہ عید کی شکل میں ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ سٹاک ایکسچینج میں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پاکستان کو جو ہے استحکام بخشے، اور جو پاکستان کے جو حکمران ہیں اور جو پاکستانی قوم ہے وہ خود کو کہیں پہ سٹیبل کرے، تاکہ پاکستان ان تمام جو معاملات ہیں ان سے باہر نکل آئے۔ ناظرین، یہ بھی ایک جو سعودی عربیہ پاکستان میں $21 ارب کی انویسٹمنٹ ایک کرنے جا رہا ہے، اور $5 ارب کے ڈپازٹس وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں بڑھانے جا رہا ہے، تو بلا شبہ یہ ایک بڑی پیش رفت ہے۔ اور اس کے بعد جو جلد ہی امیر قطر ہیں اور صدر ترکیہ ہیں وہ پاکستان کا دورہ کریں گے، تو ڈیفینیٹلی وہ دورے کے دوران اہم معاملات پہ بات چیت بھی ہوگی، اور جتنے بھی معاہدے ہیں ان پہ بات چیت ہوگی، ان پہ دستخط کیے جائیں گے، اور جو پاکستان کی گروتھ ہے وہ دن بدن بہتری کی جانب جاتی جائے گی۔ ناظرین، آج کی جو تازہ ترین اپڈیٹس تھی وہ یہی تھی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے کائنڈلی آپ ہمارے چینل اور پیج کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے تاکہ آپ کا فیڈ بیک ہم تک پہنچ سکے۔ ناظرین، مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیں، تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔